अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बात करेंगे प्राइवेसी पर। किसी की प्राइवेसी में खलल डालना, किसी की प्राइवेसी में घुसना, ये सब गैर अखलाकी हरकत। कुरान पाक में अल्लाह पाक ने फरमाया कुल्लिल मुमिनीना यगुज़्ज़ूना मिन अबसारिहिम व यहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम ज़ालिका अज़का लहुम इन्नल्लाहा ख़बीरुम बिमा यस्नऊन। इसका तर्जुमा है, मोमिन मर्दों से कह दो कि अपनी नज़रें नीची रखा करें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत रखें। ये उनके लिए बड़ी ही पाकीज़गी की बात है और जो ये काम करते हैं अल्लाह उनसे खबरदार है। हराम चीज़ों पर नज़र ना डालें। हुक्म होता है जिन चीज़ों का देखना मैंने हराम कर दिया उन चीज़ों पर निगाहें ना डालो। हराम चीज़ों से आंखें नीची कर लो। बिलफर्ज अचानक नज़र पड़ जाए तो भी दोबारा नज़र भर के मत देखो। हज़रत जुरैज बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अचानक नज़र पड़ जाने की बाबत पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपनी नज़र फ़ौरन हटा लो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया नज़र ना जमाओ, अचानक जो पड़ गई वो तो मुआफ़ है, कसदन मुआफ़ नहीं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रास्तों पर बैठने से बचो। लोगों से कहा हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काम काज के लिए तो ये ज़रूरी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अच्छा तो रास्तों का हक अदा करते रहो। लोगों ने कहा कि वो कैसे? फरमाया निगाह नीची रखो, किसी को एज़ा ना पहुँचाओ, सलाम का जवाब दो, अच्छी बातों की तालीम दो और बुरी बातों से रोको। सही बुखारी में जो शख्स ज़ुबान और शर्मगाह को अल्लाह के फरमान के मातहत रखे मैं उसके लिए जन्नत का ज़ामिन हूँ। नज़र में भी इब्लीस की तीरों में से एक तीर है। आँखें भी ज़िना करती हैं, बेहयाई आँखों के रास्ते में दाखिल होती है। इसीलिए फरमाया ला तदखुलू बुयूतन गैरा बुयूतिकुम हत्ता तस्तअनिसू। घर किसी के घर में दाखिल ना हो, किसी के कमरे में किसी की परमिशन के बगैर दाखिल मत हो। बुखारी की हदीस है किसी के घर में झांकना मतलब किसी के घर में घुस जाना, छत पे खड़े होकर किसी के घर में देखना, उसका ध्यान रखना। हाँ, कोई जा रहा है उसका ध्यान रखना कि वो किसके साथ जा रही है, किसके साथ जा रहा है। वो दो लोग बात कर रहे हैं तो लगाकर सुनना कि वो क्या बात कर रहे हैं। किसी का मोबाइल की प्राइवेसी को चेक करना, किसी की मोबाइल की प्राइवेसी में घुसना, किसी से पूछे बगैर उसकी सुई भी उठा लेना, पकड़ के देख लेना, ये गुनाह कबीरा है। दो लोग बात कर रहे हों उनकी बातों को टटोलना, उनकी जासूसी करना, ये भी गलत है। अल्लाह पाक ने फरमाया इस इंसान के कान में पिघला हुआ शीशा डालूंगा। क़यामत के रोज़ उस इंसान के कान में पिघला हुआ शीशा डलेगा जो किसी की जासूसी करता है, किसी की बात सुनता है। वो उसकी बात नहीं कर रहे और वो उसका ध्यान रख रहा है तो ये अल्लाह के नज़दीक कबीरा गुनाह है। हिंदुस्तान के कोई बड़े आलिम थे, कासिम नाम था शायद। उन्होंने कहा कि मैं एक दफ़ा ऐसे लेटा था जैसे मैं सो रहा हूँ और मेरे पास दो लोग आए, वो बात करने लगे तो मैं उठ गया। मैंने उनसे कहा कि मैं सो नहीं रहा। मतलब कि आपने उनको फ़ौरन बता दिया कि आप मेरे सामने बात मत करें। अगर आप चाहते हैं कि मैं मत सुनूं तो फिर आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि मैं सो नहीं रहा, मैं जाग रहा हूँ। गवर्नमेंट की कुछ बातें ऐसी होती हैं जिनमें ध्यान रखना पड़ता है कि जिससे कौम को नुकसान ना हो, मुल्क को नुकसान ना हो। उसकी जासूसी करना, उसकी टो में रहना, उसका ख्याल रखना, उसका ध्यान रखना जायज़ है। कुछ लोग ऐसे हैं जिनके सामने से गुजरो तो वो आपको एंड तक वहाँ तक देखते हैं जब तक आप उनकी आंखों से ओझल ना हो जाओ। ये भी बदतमीज़ी में, बद अखलाकी में आता है। मियाँ बीवी की प्राइवेसी को डिस्टर्ब करना, उनकी प्राइवेसी में घुसना, ये भी अल्लाह ताला को पसंद नहीं है, ये भी गुनाह कबीरा है। बहू के कमरे में बिना इजाज़त चले जाना, या बहू देर तक सो रही है, आप उसको डांटने के लिए भी गई हैं तो आपको नॉक करना पड़ेगा डोर। वो अलग बात है कि बहू को आपने समझाना है, प्यार से समझाना है या जो भी है, लेकिन अगर आप किसी की भी प्राइवेसी में घुसते हैं, किसी की भी परमिशन के बगैर घुसते हैं तो उसकी इजाज़त नहीं है। यहाँ तक कि शरीयत में शौहर के लिए भी हुक्म है
کہ اگر وہ کہیں دور دراز گیا ہوا ہے اور وہ واپس آ رہا ہے تو وہ اپنی بیوی کو اطلاع کر دے تاکہ اس کی بیوی زینت اختیار کر لے، اس کے لیے تیار ہو جائے۔ اس کو پازیٹیو وے میں لینا ہے، اس کو غلط وے میں نہیں لینا۔ اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ پہ تہمت لگی، اور یہ بہت بڑی تہمت تھی۔ تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، وہاں بہت زیادہ مجمع جمع تھا، ماحول متاثر ہوا تھا، اور وہی رک گئی تھی، بند ہو گئی تھی۔ اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ سے کیا فرمایا، کہتے ہیں کہ عائشہ اگر تم سے کوئی گناہ ہو گیا ہے تو اللہ سے توبہ کر لو، بے شک اللہ پاک معاف کرنے والے ہیں۔ غیر اخلاقی حرکت ہے کسی سے بنا پوچھے کسی بھی چیز کو ہاتھ لگانا، کسی چیز میں گھسنا، کسی کی پرائیویسی میں دخل اندازی کرنا۔ کہ شوہر کے لیے بھی حکم ہے کہ وہ بھی اپنی بیوی کا پرائیویسی کا خیال رکھے، بیوی کے لیے بھی حکم ہے کہ وہ اپنی شوہر کی پرائیویسی کا خیال رکھے۔ یہاں تک کہ ہر نامحرم، جیسے کہ نامحرم کون ہوتے ہیں، آپ کے چچو ہو گئے، آپ کے دیور ہو گئے، آپ کے جو بھی باہر کے ہیں، آپ کے شوہر کے کزنز ہو گئے، ان کے لیے بھی پردے کا حکم ہے۔ یہاں تک کہ آپ یہ دیکھیں کہ ایک باپ بیٹی کا، بھائی بہن کا بھی پردہ ہوتا ہے۔ تو اسی لیے جب بھی آپ کسی خاتون کی پرائیویسی میں جانے لگیں تو آپ ان کو اطلاع کر دیں کہ ہم آنے لگے ہیں، تاکہ وہ اپنا پردہ اختیار کر لیں۔ کسی سے بھی بغیر پوچھے ان کی چیز یوز کرنا، ایسے معاملات بھی پیدا کرنا کہ اگلا آپ کو اپنی چیز دینا نہیں چاہ رہا، اور آپ ایسے معاملات پیدا کر دیں کہ ان کو لحاظاً چپ کرنا پڑ جائے، خاموش رہنا پڑ جائے، اور اپنی چیز آپ کو دینی پڑ جائے۔ اس لیے کسی کے دل میں اپنے لیے نفرت کو پیدا کرنا ہے اس کا مطلب۔ تو اسی لیے آپ اپنا خیال رکھیں اور اگلے کی بھی پرائیویسی کا خیال رکھیں۔ کسی کے گھر سے کوئی چیز آتی، کوئی برتن آتا ہے، آپ وہ بھی ان سے پوچھے بغیر یوز نہیں کر سکتے، وہ ان کی امانت ہے آپ کے پاس۔ آپ ان سے پوچھے بغیر کسی کا برتن یوز کریں گے تو وہ بھی آپ نے امانت میں خیانت۔ ہر حال میں اپنے پردے کا خیال رکھنا۔ حضرت سیدنا ام خلاد رضی اللہ تعالی عنہ کا بیٹا جنگ میں شہید ہو گئے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ ان کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کے لیے نقاب ڈالے پردے کے ساتھ بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حاضر ہوئیں۔ اس پر کسی نے حیرت سے کہا کہ اس وقت بھی آپ نے نقاب ڈال رکھا ہے؟ کہنے لگی میں نے بیٹا کھویا ہے، حیا نہیں کھوئی۔ نظر کی حفاظت کی فضیلت۔ تاجدار مدینہ قلب وسینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان فرحت نشان ہے، جو مسلمان کسی عورت کی خوبیوں کی طرف پہلی بار نظر کرے، یعنی بلا قصد، پھر اپنی آنکھ نیچی کر لے، اللہ عز و جل اسے ایسی عبادت فرمائے گا جس کی وہ لذت پائے گا۔ پردہ عورت کی عزت و وقار کو بڑھاتا ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بیویوں سے اور اپنی بیٹیوں سے اور مومن عورتوں سے کہہ دیں کہ اپنے اوپر سر سے پاؤں تک چادر ڈال لیا کریں، یہ زیادہ مناسب ہے تاکہ وہ پہچان لی جائیں کہ عزت دار عورتیں اور تنگ نہ کی جائیں، اور اللہ معاف کرنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ اللہ کی پناہ۔ عورتوں سن لو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دوسری قسم ان عورتوں کی ہے جو لباس پہننے کے باوجود بھی ننگی ہیں، سیدھی راہ سے بھٹکانے والی ہیں، خود بھی بھٹکی ہوئی ہیں۔ ان عورتوں کی سربختی اونٹوں کی طرح ایک طرف جھکے ہوئے ہوں گے۔ وہ عورتیں نہ جنت میں داخل کی جائیں گی اور نہ ہی جنت کی خوشبو پا سکیں گی۔ بے شک جنت کی خوشبو اتنی دور سے بھی محسوس کی جا سکتی ہے۔ عزت اور پردہ۔ دنیا میں بہت سی کتابیں ہیں مگر خلاف کعبہ، خلاف صرف قرآن پاک کو ہی چڑھایا جاتا ہے۔ دنیا میں بہت سی عمارتیں ہیں لیکن غلاف صرف خانہ کعبہ کو ہی ڈھانپا گیا۔ دنیا میں کثیر تعداد میں عورتیں ہیں مگر پردہ مسلمان خواتین ہی کرتی ہیں، یعنی کہ ہمیشہ عزت والی چیزوں کو ہی پردے میں رکھا جاتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔